अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, उम्मीद करता हूँ आप सभी हजरात खैर आफियत से होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, एक मौलाना साहब हैं। अभी मैं आपको उनको वीडियो दिखाऊंगा, पहले आप मेरी बात सुन लें। इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें। इन मौलाना साहब ने जो फतवा निकाला है, किसी मदरसे ने फतवा निकाला है सैयद अमीनुल कादरी के नाम का और मुफ्ती हम्माद रजा मुरादाबादी के नाम का और मौलाना आसिफ रजा साहिब किबला के नाम से, इन तीनों के नाम जो ये फतवे निकाले गए हैं। दोस्तों, मैं इस वीडियो में ये पूछना चाहता हूँ, ये इतने बड़े मौलाना हैं, आलिम हैं, क्या ये कुछ भी बात ऐसा तो नहीं बोलेंगे ना? कुछ तो इन्होंने पढ़ा होगा, इसके बारे में नॉलेज होगी, तभी तो इन्होंने कुछ बोला है। हजरत मोहतरम, इन मौलाना साहब का ये कहना है, आप इनकी पहले वीडियो देख लीजिए कि ये तीनों जो उलमा हैं, सैयद अमीनुल कादरी साहब और मुफ्ती हम्माद रजा मुरादाबादी और मौलाना आसिफ रजा कि इनकी वजह से दीन का नुकसान हो रहा है। और मैं ये बात इसलिए नहीं कह रहा कि इन्होंने मौलाना वीडियो बनाई है, लेकिन ऐसे आलिमों की वीडियो जो होती है पब्लिक के सामने आप आया कर रहे हैं, पब्लिक के सामने उजागर कर रहे हैं। मैं ये सिर्फ पूछना ये चाहता हूँ कि अगर कोई बात इन्होंने बोली है, मान लो गलत कोई बात बोली है, तो पहले इनसे बैठ करके मशवरा करना चाहिए, पूछना चाहिए कि आपने ये बात क्यों बोली। पहले आप इन मौलाना साहब की जो वीडियो देख लीजिए, ये क्या कह रहे हैं, उसके बाद मैं आपसे बात करता हूँ। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बड़े इदारे से तीन हमारे यहाँ के खुतबा जो हैं, जो ख़तीब हैं, जो खिताबत करते हैं, जो तकरीर करते हैं, तीन ख़तीबों पर फतवा लग चुका है। वो फतवा ये लगा है कि इनको अपने जलसों से दूर रखें, इनको अपने जलसों में ना बुलाएं। क्यों? क्योंकि इनकी वजह से दीन का नुकसान हो रहा है, क्योंकि इनकी वजह से मसलक आला हज़रत का नुकसान हो रहा है। लिहाजा इनको अपने जलसों से दूर रखें, इनको अपने जलसों में ना बुलाएं। जी, एक बड़े इदारे से ये फतवा, ये लेटर पैड जारी हुआ है। मैं सलाम करता हूँ उस मुफ्ती पर जिसने ये हिम्मत किया, ऐसे दौर में, इस दौर में जिसने हिम्मत किया। वरना मसलक आला हज़रत का दम भरने वाले तो आज हमने बहुत से लोग देखे हैं, बहुत से उलमा देखे हैं, आलिम देखे हैं, लेकिन हिम्मत करने वाला इस दौर में, एक इदारे से हिम्मत करने वाला, उनके जज्बे को सलाम, उनके इस हिम्मत को सलाम। समझ रहे हैं? सलाम करने लायक काम किया है उन्होंने। वरना आज सभी इदारे खामोश हैं। क्यों खामोश हैं? कहीं ऐसा ना हो कि मैं बोलकर फंस जाऊं। लेकिन उनके इस हिम्मत को, इस जज्बे को सलाम, जिन्होंने मसलक आला हज़रत का सिर्फ दम ही नहीं भरा है, बल्कि मसलक आला हज़रत की तरफ, उस मसलक आला हज़रत के लिए काम करने के लिए कदम उठाया है। बदनाम ना हो मसलक आला हज़रत, उसके लिए उन्होंने एक कदम बढ़ाया है। उनके इस जज्बे को सलाम। अभी जो आपने ये वीडियो देखी, इस वीडियो में मौलाना साहब साफ तौर पर कह रहे हैं कि इन तीनों की वजह से दीन का नुकसान हो रहा है। और इनका कहने का जो तरीका है वो ये है कि जिस इदारे ने इनके नाम का जो फतवा निकाला है, उसके जज्बे को सलाम, और मतलब खूब अच्छे से उनको सलामी दे रहे हैं और कह रहे हैं किसी इदारे में इतनी हिम्मत नहीं थी, आज इन्होंने कदम उठाया है। तो इनके कहने का जो मिजाज है उससे पता चल रहा है कि ये सालों से, बरसों से इस ताक में बैठे हों कि कोई मदरसा इनके नाम का फतवा निकाले और मैं पब्लिक के सामने आया कर दूं। तो दोस्तों, जो मुफ्ती हम्माद रजा साहिब ने कहा था अपने बयान के दौर में, अपने बयान के टाइम में जो बात बोली थी, वो आप बात ये सुन लें जरा। ये मुफ्ती हम्माद रजा मुरादाबादी क्या कह रहे हैं, इस वीडियो को देखें जरा, थोड़ा छोटा सा क्लिप है, इसको देख लें। पे कदम रखा तो फिर एक वो खातून आ गई जिन्होंने आपको दूध पिला के पाला था। कहने लगी, अब्दुल कादिर जी, अम्मी, एक सवाल है मेरा बचपन से। कहा, क्या? एक बात बताओ, मैं तुम्हें गोद में खिलाती थी, लेकिन कभी कभी ऐसा होता था तुम छलांग लगाते थे तो किधर चले जाते थे? दूध पीने की उम्र में कहां जाते थे? मुस्कुरा के कहने लगे, माँ, जब छलांग लगाता था तो मैं सूरज के अंदर चला जाता था। माशाअल्लाह। सूरज के अंदर जो लाखों किलोमीटर दूर, लाखों मील दूरी से जला दे आदमी को, वो सिपाह कहते, मगर मैं दूध की उम्र में ना उसके अंदर चला जाता था। मुस्कुरा के कहने लगे, बेटे अब्दुल कादिर अब भी जा सकते हो? कहने लगे, माँ, वो तो बचपना था, अब अब्दुल कादिर की जवानी है। वो बचपन था, अब जवानी है, क्या जा सकते हो? कहने लगे, माँ, अब सूरज में इतनी ताकत नहीं जो अब्दुल कादिर को अपने अंदर संभाल ले, बल्कि आज अब्दुल कादिर का आलम यह है, ऐसे 70,000 सूरज भी हो तो सारे के सारे अब्दुल कादिर के सीने में दफन हो सकते हैं। माशाअल्लाह। तो दोस्तों, ये तो आपने सुन लिया
کہ مفتی حماد رضا کیا کہہ رہے ہیں. اب یہ بھی سن لیجئے کہ سید امین القادری صاحب اپنے بیان کے دور میں، اپنے بیان کے ٹائم میں کیا کہہ رہے ہیں. ان کے بھی سن لیجئے، چھوٹی سی کلپ ہے. سبحان اللہ. اب اس میں جب اللہ غوث پاک سے باتیں کرتا ہے تو یا عبد القادر کہہ کے نہیں باتیں، بلکہ یا غوث اعظم کہہ کے باتیں کرتا ہے. جسے خدا بھی غوث اعظم کہے وہ میرے مرشد شیخ عبد القادر جیلانی کی. آپ نے سن لیا کہ سید امین القادری صاحب نے کیا کہا ہے، اور آپ مولانا آصف کی بات بھی ذرا سن لیں. ایک بار ان کی بات سن لیں کیا کہہ رہے ہیں. میرے آقا سیدنا شاہ شیخ عبد القادر جیلانی جس نے مدینہ شریف میں مدینے والے آقا کو نہ دیکھا، بغداد میں عبد القادر کو دیکھ لے. کہتے ہیں غوث پاک میرے دادا نے فرمایا کہ جس نے میری مزار کی زیارت کی اس پر میری شفاعت واجب ہے. ان کا بیٹا عبد القادر کہہ رہا ہے جو میری اس گلی سے گزر جائے گا اس پر میری شفاعت واجب ہے. فرماتے جس کی دعا کہیں قبول نہ ہو بغداد کی مٹی اٹھا کے دعا کرے اللہ اس کی دعائیں قبول کر لے گا. حضرات اٹھتے بیٹھتے ہوئے غوث پاک کا نام لیا کرو. اٹھتے بیٹھتے ہوئے حضور غوث پاک کا نام لیا کرو. ذرا دل سے کہنے سبحان اللہ. قادری پائیں. فرماتے جس نے میرا نام لیا بخش دیا جائے گا. اللہ. جس نے مجھے یاد کیا بخش دیا جائے گا. جس نے مجھے سوچا بخش دیا جائے گا. جس نے مجھے دیکھا بخش دیا جائے گا. جو میرے بابو شیخ کے قریب سے گزرا بخش دیا. یہ آپ نے مولانا آصف رضا صاحب کی بات سن لی. اب میں دوستو صرف آپ سے اتنا پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو سید امین القادری ہیں وہ نبی کی آل سے رشتہ رکھنے والے ہیں. نبی کی آل کا خون ان کی رگوں میں دوڑ رہا ہے، اور انہوں نے ایک بار چیلنج بھی کیا تھا اگر کسی کو میرے سید ہونے پر شک ہے تو وہ آئے اور ہم سے مقابلہ کرے. زہر کا پیالہ ایک وہ پیے اور ایک ہم پیئیں. اگر میں جھوٹا ہوں تو میں مر جاؤں گا، اور اگر تو جھوٹا ہے تو تو مر جائے گا. تو دوستو اتنی بڑی ہستی نبی کی آل سے وہ تعلق رکھنے والے ہیں، نبی کی آل سے ہیں، اور ان کی رگوں میں جو خون دوڑتا ہے وہ نبی کی آل کا دوڑ رہا ہے. اور ان مولانا صاحب نے ویسے ہی ویڈیو بنائی اور سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر دی. آپ ذرا سید امین القادری صاحب کو کون نہیں جانتا آج کے ٹائم میں؟ مفتی حماد رضا کو کون نہیں جانتا؟ لوگ ان کے بیان سننے کے لیے بے قرار رہتے ہیں. میں اپنی خود بات بتا رہا ہوں. ایک مرتبہ مفتی حماد رضا صاحب ماتی پور کے جلسے میں آئے تھے. میں کافی دنوں سے امید لگا کے بیٹھا ہوا تھا کہیں پر یہ حضرت ملیں اور ان سے مصافحہ کر لیا جائے، ان کو دیکھ لیا جائے فیس ٹو فیس. تو دوستو اس ویڈیو کو دیکھ کر آپ کو کیا لگتا ہے آپ اپنی رائے ضرور بتائیں کمنٹ میں، اور ویڈیو اچھی لگی ہو تو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. آپ لوگوں سے میری گزارش ہے، یہ مہینہ مبارک چل رہا ہے، امام حسین کی شہادت کا مہینہ چل رہا ہے. اس ویڈیو کو اتنا شیئر کرنا ہے کہ سید امین القادری اور مفتی حماد رضا صاحب قبلہ اور مولانا آصف رضا کے پاس یہ ویڈیو پہنچ جانی چاہیے، تاکہ وہ اپنی جو انہوں نے کلپ میں بولا ہے بیان تقریر میں جو بات بولی ہے اس بات کو وہ اچھے سے سمجھا پائیں کہ انہوں نے کیوں بولا. تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں.